बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। हमारी जो चिड़िया के दिल वाली वीडियो थी उस पर अवैस सज्जाद जो हमारे मावन हैं और एडिटिंग का जो शोबा इसको संभालते हैं, उन्होंने मुझसे कहा कि सर ये इतनी अहम और इतनी मज़ेदार वीडियो है कि मेरा जी चाहता आप लड़कों के बारे में भी इस तरह की बात ज़रूर करें। तो मैंने मुस्कुरा के उनकी तरफ देखा और उनसे पूछा कि आपके दिल में क्या है। तो उन्होंने कहा मैं चाहता हूँ कि जैसे लड़कों को आमतौर पे कहा जाता है कि तुम छोटे दिल वाले हो, तो इस पे बात करनी चाहिए। और ये बेशक किसी लड़के ने सवाल नहीं किया, लेकिन उन तक जब बात ये पहुँचेगी तो कहीं ना कहीं दिल में जाके ज़रूर दस्तक देगी, दिल पे असर होता है। खातिन हज़रात, मुझे अवैस की बात बहुत पसंद आई। आमतौर पे हम अपने बिल्कुल साथ वालों की बात नहीं सुनते, पर मेरे रब ने उनको भी सोचने का और गौर करने का एक बहुत उम्दा इजहारिया दिया होता है, उसकी कदर करनी चाहिए। मैंने फिर गौर किया कि चिड़िया के बारे में हमने बात की कि उसके अंदर हिर्स नहीं होता, उसके अंदर लालच नहीं होती, उसके अंदर दूसरों के बारे में मुनाफकत भी नहीं होती, और जितना उसको खाना होता खाती है और बाकी ज़िंदगी मज़े से उड़ाती है। ये जो छोटे दिल वाले हैं, ये कौन लोग होते हैं? मुमकिन है आप ना हो, आपका भाई हो, मुमकिन है आपके वालिद हो, मुमकिन है आपकी बेगम हो, मुमकिन है आपका बेटा या बेटी हो छोटे दिल वाला। हम उसे पहचानते कैसे हैं? अगर किसी मर्द में या लड़के में बर्दाश्त कम हो और ज़रा सी बात पे वो रो पड़े, हम कहते हैं यार तू तो बहुत ही छोटे दिल वाला। अगर कलेक्टिवली कुछ खाने का मूड हो और सभी पैसे निकाल के दे रहे हो 500-500 हज़ार, एक बंदा ना निकाले क्योंकि अंदर से उसका दिल ऐसे ऐसे कर रहा होता कि इतने सारे पैसे खर्च हो जाएंगे, तो वो आमतौर पे किसी के हिस्से पे नज़र रख रहा होता है, किसी बहन के, किसी भाई के, कि मैं किसी ले लूँगा तो ये भी जो खर्च करने पे आमादा नहीं है, छोटे दिल वाला होगा। सखी का बड़ा दिल होता है, जो खर्च नहीं करता उसका छोटा दिल होगा। जो रिश्तों का एहसास या पास नहीं करता वो भी छोटे दिल वाला होता है। जो लिहाज नहीं करता वो भी छोटे दिल वाला होता है। जो दूसरों का दिल नहीं रखता वो भी छोटे दिल वाला होता है। बात छोटी छोटी बातों पे आपको अगले का दिल रखने के लिए समटाइम आप अपनी ज़रूरत को पीछे कर देते हो, और समटाइम आप अपनी किसी पसंद की चीज़ को दान कर देते हो। मुझे याद है मैं इस वक्त 6वीं या 7वीं में था, तो मैं गांव गया हुआ था, तो मेरे दादा ने मुझसे कहा कि तुम मेरे साथ फैसलाबाद चलो, तुम पढ़े लिखे हो। तो उनका जुमला सुन के बहुत अच्छा लगा। हम फैसलाबाद गए, वहाँ से हमने देसी जो चीनी है, ये जो ब्राउन शुगर है, उसके बनाने की मशीन ख़रीदी, बस के ऊपर हमने रखवाई और वो गारा वाला पहुंची। वहाँ से फिर कैसे आगे गई होगी आई डोंट नो, पर हमने तो बाद में उस चीनी में राब डाली जाती थी, यानी जिससे गुड़ बनता है उसको डब्बों में रख दिया जाता था। फिर उसके अंदर वो जो राब है यानी कड़ी हुई होती है, तो उसके अंदर छोटे छोटे दाने बन जाते हैं, फिर उसको मशीन में डाला जाता है, तो ब्राउन कलर की जो देसी शुगर निकलती थी, देसी खांड उसे कहते थे। इसके अंदर कोई भी दवाई नहीं डाली जाती, ना रंग का डाला जाता है, ना कोई केमिकल जो वाइट शुगर में डाला। वाइट शुगर तो अल्लाह माफ़ करे, बाज़ डॉक्टर इसको जहर कहते हैं कि इतनी नुकसानदेह है। तो यानी गन्ने से गुड़ निकलता है वो भी ब्राउन कलर का, गन्ने से जो वाइट शुगर वो शुगर बनती है ब्राउन, वो भी ब्राउन कलर की। ये जो एक दो शुगर मिलें हैं अब ये बनाती हैं देसी खांड, और उसकी कीमत जो वलायती वाली है वाइट, उससे कहीं ज़्यादा है। अच्छा, वहाँ से दादा ने वो तो भेज दी, फिर बाज़ार गए तो उन्होंने अपने लिए वो कभी कभी पगड़ी बांधते थे या साफ़ा लेते थे, तो साफ़े को ऐसे करके सर पे, तो 1 या 2 साफ़े उन्होंने ख़रीदे अपने लिए, मुझे भी सूट लेके दिया। जब हम वापस गांव पहुँचे तो गांव में एक ही नाई होता था जो सबकी ख़त बनाता था। दादा की दाढ़ी थी और वो उसका ख़त बनाने के लिए आते थे, राजा कहते थे उसको। तो राजा ने कहा मियाँ साहब पटका बड़ा अच्छा जे, तो किथों लिया? तो दादा ने उन्हें कहा कि फैसलाबाद में लिया। अब वो उसने ख़त बनाते बनाते फिर सर के बाल बनाने शुरू किए, तो उसने कहा दादा पटका बड़ा चंगा जे। तो मेरा ख्याल उस हजामत के दौरान उसने 3 दफ़ा ये कहा होगा। जब वो जाने लगा, इतनी सी उनके पास बक्सी होती थी जिसमें उस तरह वो मशीन और कैंची सब कुछ होता था। 4-5 कुल उनके पास औजार होते थे, कुछ जंग आलूद, कुछ काले काले से लोहे के, उसमें कोई नफीस चीज़ नहीं, पूरा गांव उसको इस्तेमाल करता था। हाँ, एक छोटी सी होती थी लोहे की
جس میں پانی اور وہ صابن تھا اسے ملا کے، تو جنہوں نے شیو کرنی ہوتی ان کو دی جاتی تھی۔ ایک اسرا اس نے ایکسٹرا رکھا ہوتا تھا، کچھ لوگ اسرا لے کے باہر کھیتوں میں چلے جاتے تھے، تو یہ اس کا کل اوقات ہوتی تھی اس کے سامان کی۔ تو جب وہ جانے لگا تو دادا نے اس کو وہ پٹکا دیا، مجھے آج بھی یاد ہے۔ اس نے دیکھا، اس کی آنکھیں کھلی، خوش ہو گیا، ظاہر نیا پٹکا تھا، اس نے اپنے بیٹے کی شادی پہ پہنا ہوگا، جب بیٹی کی شادی پہ پہنا ہوگا، جہاں بھی پہنا ہوگا۔ پر میں نے اپنے دادا کو اس موقع پہ دیکھا کہ یہ بڑے دل والے تھے، یعنی جو بندہ اپنے لیے چیز لے کے آیا ہو، اگر کسی خاتون کو دینی پڑے تو 100 دفعہ سوچتی ہے۔ اسی طور پہ مجھے یاد ہے جب میں نے اس وقت میں نوائے وقت میں تھا اور وہاں سے میں ریزائن کرنے والا تھا، یہ 2001 یا 2 کی بات ہے۔ تو دین آئی تھاٹ کہ میں اپنا کریئر نیا آغاز کروں گا، اس وقت اپنے کریئر کے پیک میں تھا۔ تو جب میں نے وہاں سے فارغ ہونا تھا، مجھے وہاں سے کچھ لاکھ ملنے تھے، چونکہ مشکل نوکری تھی، تو جب آپ ریزائن کرتے ہیں تو پھر آپ کو اپنے پرانے ایریئرز ملتے ہیں۔ تو کچھ پیسے میرے پاس جمع تھے، تو میں نے سبزہ زار میں ایک گھر، چھوٹا سا گھر تھا، وہ دیکھا، پسند کیا، تو پیسے میرے پاس پورے نہیں ہو رہے تھے۔ تو میں نے اپنے بابا سے کہا، فون ان کو کیا کہ گھر میں نے پسند کیا ہے، تو کیا صورتحال ہے؟ اچھا، زیادہ کہنے کا مجھے بھی ہمت نہیں ہوئی، حوصلہ نہیں ہوا۔ تو کچھ دنوں کے بعد مجھے انہوں نے کو 3.5 لاکھ روپیہ بھجوا دیا۔ تب تو وہ ریٹائر ہو چکے تھے، اور میرے پاس جو پیسے تھے ہم نے ڈال کے وہ آرام سے گھر لے لیا، الحمدللہ بہت اچھی وہ بنیاد بنی۔ اور اس کے ہفتے 10 دن کے بعد مجھے چھوٹے بھائی کا فون آیا، اس نے کہا تمہیں جو پیسے ابا نے بھیجے ہیں تمہیں پتہ ہے یہ پیسے کس چیز کے تھے؟ تو میں نے کہا نہیں۔ اچھا، اس سے کچھ دن پہلے یا کچھ عرصہ پہلے ہماری زمین جو میرے حصے میں آنی تھی یا بھائی کے حصے میں آنی تھی، تو ہمارا خیال تھا کہ ابا ان کو بیچ کر ہمیں پیسے دے دیں تاکہ ہم اپنے کام میں لے آئیں۔ تو اس نے کہا یہ زمین کے پیسے نہیں ہیں، یہ ابا نے اپنے دل کے آپریشن کے لیے رکھے ہوئے تھے اور ڈاکٹر سے ٹائم بھی لے لیا ہوا تھا، تو انہوں نے وہ پیسے تمہیں بھجوا دیے ہیں، اور ساتھ ہی انہوں نے اللہ سے وظیفہ کرنا شروع کر دیا ہے کہ سر آپ کی مرضی، پیسے دینے ہیں تو دے دیجئے تاکہ میں دل کا آپریشن کر لوں، اور اگر اس وظیفے سے ہی وہ جو بند وہ ہے وین وہ کھل جائے تو بسم اللہ۔ اچھا، اس لمحے اس فون نے جو میرا حال خراب کیا میں آپ کو بتا نہیں سکتا، پر مجھے دیٹ واز دا مومنٹ جب اندازہ ہوا کہ بڑے دل والا اور چھوٹے دل والا کیسا ہوتا ہے۔ یہ جب باپ آپ کا بڑے دل والا ہو تو خود آپ کی آنکھیں، آپ کا سینہ خوشی سے لٹرلی بڑا ہو جاتا ہے۔ آپ سوچتے ہو کہ رب نے مجھے چن کے ایک اچھے گھر میں پیدا کیا، اچھے خاندان میں پیدا کیا۔ اسی طور پہ آپ اپنے بیٹوں کو اور بیٹیوں کو ان کے سامنے جو بھی طرز عمل اختیار کریں، ان کو اتنی راحت تو ہونی چاہیے، چاہے وہ برداشت کے معاملے میں ہو، چاہے وہ خرچ کے معاملے میں ہو، چاہے وہ معاف کرنے کے معاملے میں ہو، چاہے وہ چھوٹی چھوٹی چیزوں اور بڑی بڑی چیزوں کو اگنور کرنے اور لیٹ اٹ گو والا جو رویہ ہوتا ہے وہ کرنے کا، تاکہ آپ کے بیٹے اور بیٹیاں بھی بڑے دل والے بنیں اور چھوٹے دل والے، کوئی ان کو یہ نہ کہے کہ یار تو بڑا چھوٹے دل والا ہے، یہ بڑی بے عزتی اور ہیٹی کی بات ہے۔ یہ جو چھوٹے دل والے ہوتے ہیں ذرا سی بات پہ رو بھی پڑتے ہیں، کبھی کبھی ماں باپ سے بھی ناراض ہو جاتے ہیں کہ آپ نے اماں فلاں بہن سے فلاں بھائی سے زیادہ محبت کی اور مجھے کم دی، حالانکہ ماں نے کوئی ترازو تھوڑی پکڑا ہوا ہوتا ہے، پر یہ بھی چھوٹے دل والے ثابت ہوتے ہیں، تعلقات کو یہ مینیج نہیں کر پاتے۔ میرا رب آپ کو اچھے دل والا بنائے، بہترین دل والا، موزوں دل والا، متوازن دل والا۔ میں بڑے دل والا نہیں کہہ رہا، وہ بھینس کا ہوتا ہے، اور بعض بڑا جو دل ہے وہ بیماری کا بھی ہوتا ہے۔ دل ایسا خوبصورت ہو، آپ پہ محبت آئے، آپ پہ رشک آئے۔ چھوٹے دل والا کبھی مت بنیے، چھوٹے دل والا ہوتا ہے، دلوں سے اتر جاتا ہے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔